अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। प्रोग्राम में ज़िक्र कंदासीं लाहौर में थियल आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस जे हवाले सां, जंहिंमें छंछरु ॾिहाड़े ते इहे ख़बरूं हलंदियूं रहियूं सॼो ॾींहुं त चीफ जस्टिस पारां अली अहमद कुर्द जी उन ॻाल्हि खे रद्द कयो वियो, जंहिंमें अली अहमद कुर्द पारां इहो चयो वियो हो त ख़ासि तौर ते जुडिशरी जे हवाले सां त जुडिशरी प्रोटेक्ट नथी करे ऐं हिते सही कमु नथी करे। 130 मां 126 नंबर ते पाकिस्तान जो अदालती निज़ाम मौजूदु आहे। उन निज़ाम में बि रिफ्ट वाज़ तौर ते नज़र अचे थी, जंहिंजो जवाबु ॾींदे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो इहो चवणु हो त इहो तासुर ॾियणु ग़लति आहे। हू कंहिंखां डिक्टेशन न आहिनि वठंदा, न ई हुननि ते इदारनि जो को दबाउ हूंदो आहे। उन सां गॾोगॾु साॻी कॉन्फ्रेंस में मुख़्तलिफ़ वकीलनि पारां जॾहिं ॻाल्हायो वियो त उन में बि तक़रीबन साॻी राय नज़र आई ऐं उन में बि वाज़ तौर ते तनक़ीद थींदी रही। इन कॉन्फ्रेंस में मुल्क जे मुख़्तलिफ़ हिसनि मां सहाफ़ियुनि तोड़े वकीलनि ऐं जजनि सां गॾोगॾु इंसानी हक़नि जे अलमबरदारनि ऐं जेके ॾुतड़े तबिक़नि सां तालुक़ रखंदड़ माण्हू आहिनि उन्हनि पारां शिरकत कई वई। स्टूडेंट यूनियन जी बहाली समेत मुख़्तलिफ़ मौज़ूअनि ते बहस पिणु थियो। गॾोगॾु जीअं ई इहा कॉन्फ्रेंस पंहिंजी पुॼाणी ते पहुती, जंहिंमें नवाज़ शरीफ़ जे ख़िताब खां पोइ पुॼाणी थी, त उन में हिकु ऑडियो पिणु साम्हूं आई फैक्ट एंड फोकस पारां, जंहिं ऑडियो में वाज़ तौर ते साक़िब निसार इहे हिदायतूं ॾेई रहियो हो त मरियम नवाज़ ऐं नवाज़ शरीफ़ खे गिरफ़्तार करणो आहे ऐं इमरान ख़ान खे आणणो आहे। उन जूं हिदायतूं मिलियल आहिनि, जंहिंजी तरदीद वाज़ तौर ते साक़िब निसार पारां कई वई आहे। इन्हनि सभिनी मामलनि ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। शुरूआति कंदासीं आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस जे हवाले सां। मूंखे हिन वक़्तु फोन लाइन ते जॉइन कयो आहे मुल्क जा नामियारा वकील आहिनि ऐं अॻूणा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जा सदर आहिनि मोहतरम जनाब अमानुल्लाह करनाणी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। करण साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा, जो अली अहमद कुर्द साहब ने बात की है पाकिस्तान की जुडिशरी के हवाले से, फिर उसका जो जवाब दिया है मोहतरम जनाब चीफ जस्टिस साहब ने, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? ये जो राय पाई जाती है खास तौर पर वकला बरादरी में, या फिर जो हम देखते हैं एक तासुर मिलता है जुडिशरी के हवाले से, एक तो ये मुल्क के लिए कितना नुकसानदेह है, और दूसरा ये कि क्या आप कुर्द साहब की राय से इख्तलाफ करते हैं या इत्तफाक करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, पहली बात तो है कि अली अहमद कुर्द साहब ने कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं कही या उन्होंने कोई बहुत बड़ा सहीफा नहीं उतारा आसमान से। असल बात है कि जस्टिस मुनीर से लेकर जब हमारे असेंबली को तोड़ा गया था और इसके बाद उसको बहाल करने के बजाय उस नजरिया जरूरत को पनपने की एक आगाज किया गया था, तो उस वक्त से लेकर 4 मार्शल को हमारी जुडिशरी ने लिजिटिमेसी दी है। और उसके अंदर हमारे चीफ जस्टिस को बहाली के लिए कौम ने पूरा किरदार अदा किया, जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब, उसका नाम भी 12वें जज के तौर पर शामिल था। जज जनरल परवेज मुशर्रफ के मार्शल को वैलिडेट किया गया। इकबाल टिक्का केस हुआ, उसको भी रद्द कर दिया गया। तो गुजारिश ये है कि इसके अंदर ये कोई अनहोनी बात नहीं है, मगर ये वो जुडिशरी है जिसको अली अहमद कुर्द साहब अपने लिए एजाज समझते हैं कि हमने जदोजहद करके आज़ाद कराया। तो लिहाजा ये दोनों मिले हुए हैं, मैं समझता हूँ। जो लोग बात करने वाले हैं, इतराज करने वाले हैं, और जो लोग इसको सही समझने वाले हैं। कौम तो उसी तरह भुगत रही है। 1958 से जब से अयूब खान का मार्शल लगा, कौम उस वक्त से भुगत रही है, मगर वकला जुडिशरी ये दोनों उससे मुस्तफीद होते रहे। जुल्म, ज्यादती और अवाम के ऊपर जो जबर है उसमें सब शामिल है। अली अहमद कुर्द साहब भी शामिल है उसके अंदर। सिर्फ बातों से फर्क नहीं पड़ता, आज बातें किए ये सारे अमल में, क्योंकि जिसने स्टेज सजाया आसमा जहांगीर साहबा का, उसके अंदर वो शख्स भी शामिल है जिसने अपने सेनेट 22 अरब रुपए के असासे डिक्लेयर किए। डिक्लेयर का मतलब जो कानून के नजर में असासे है, वरना उसके जो मार्केट वैल्यू है वो उससे 100 गुना ज्यादा होती है। अंदाजा लगाए, एक स्टेज जो सजाने वाला है एक तरफ इसी जुडिशरी से इतना कमाता है, उसको 22, और दूसरी तरफ अगले प्रोग्राम में मियां नवाज शरीफ से खिताब कराता है। ये कौम को एक किस्म का हिजान में मुब्तला कर रहे हैं। दोनों तरफ खेलते और कौम को समझते हम हीरो हैं। एक दिन के लिए जुडिशरी के साथ मिल जाते हैं सारे। यही जो शौकत सिद्दीकी है, यही फोरम है जिस फोरम में चीफ जस्टिस साहब गए
इसी ने मियां साकिब निसार साहब को बुलाया। जिस दिन शौकत सिद्दीकी को हटाया गया, यही लोग थे, हसनपुर साहब, यही आजम नदी ताहिर साहब थे जिन्होंने मियां साकिब निसार साहब को वेलकम पार्टी दी। और दूसरी तरफ नवाज शरीफ मियां शौकत सिद्दीकी की तारीफें करता है। तो ये एक किस्म का हमारे मुल्क में एक मुनाफिकाना निजाम है जिस पर वाह वाह बहुत होता है, प्रैक्टिकली कोई भी इसके साथ नहीं है अब नारों के साथ। तो मैं समझता अली अहमद कुर साहब के ये मदारीपन है, हमेशा करता रहते, आज भी किया है। हमें बातों से इख्तिलाफ नहीं है, बातों के पीछे अमल नहीं है, हमारे लिए काबिल एहतराम है। मगर जब भी कोई डील की बात आती है उनकी तरफ से ढील आ जाता है। जब भी कोई मार्शल लॉ लगा, आज तक उसको नवाज शरीफ साहब ने सपोर्ट किया है। कौन सा मार्शल लॉ है जिसको सपोर्ट नहीं किया गया? आसिफ जरदारी साहब के साथ मिलकर इन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ के वजारतों की खातर इसाक डार साहब ने हल्फ उठाया था। तो हम किसकी बात करें? हम तो खुद वो लोग हैं, हम समझते हैं मार्शल लॉ ने अवाम का जीना धोबर कर दिया है, मगर कोई सही लीडरशिप नहीं है। आज अगर नवाज शरीफ ये अपने बयानिए के साथ आते हैं तो हम उसको वेलकम करते हैं, अली अहमद साहब से ज्यादा वेलकम करते हैं। मगर एक तरफ आप बयानिए के साथ हैं, दूसरी तरफ 22 अरब रुपए इसी जुडिशरी से कमाते हैं, इसी मियां साकिब निसार को आप वेलकम पार्टी देते हैं, शौकत सिद्दीकी के खिलाफ आप मोर्चे पर संभालते हैं। यही स्टेज वाले जिन्होंने लाहौर में स्टेज सजाया था, ये वही लोग हैं जो शौकत सिद्दीकी के खिलाफ मियां साकिब निसार को वेलकम कर रहे थे लाहौर में हवारी होटल में। तो मैं तो उनके अंदर की हकीकत जानता हूँ, मैं तो इससे कोई मुतासर नहीं हूँ इन बातों से, न मैं इतना बेवकूफ हूँ मैं कौम को बेवकूफ बनाऊं। ये जुगादरी है, अपनी जुगादरी अपने डुगडुगी बजाते हैं, तो डुगडुगी से मैं मुतासर नहीं हूँ। हाँ, हम काजी फायद ईसा के जद्दोजहद के साथ हैं, वो एक आजाद शख्स है, जुडिशरी आजाद करने की उसकी जो आवाज है हम उसके साथ हैं। सर पर थोड़ा सा ये बताइएगा, ज़ाहिर पहले हम जरा सा चीजों को क्लियर कर दें। जो इस वक्त सूरत हाल हमारे सामने नजर आ रही है पाकिस्तान की जुडिशरी की, जो ज़ाहिर एक तो कुर्द साहब ने बातें की और दूसरी तरफ जो हमें बज़ाहिर हकीकत भी नजर आती है, मुल्क का जो निज़ाम है जुडिशरी का किस तरह से फिर डिक्टेशन से लेकर और किस तरह से जो गरीब लोग हैं वो ख्वार होते रहते हैं, और हम देखते हैं वो जो एक मुसलसल सिलसिला है इस मुल्क में इंसाफ मिलने का, उस पर असरअंदाज होने की जो कोशिश की जाती है। तो आखिर क्या वजह है? आपने जैसे बात की कि इस अदलिया ने आज़ादी ली है, अब आज़ादी के बाद काफ़ी चीज़ें हमने देखी, चाहे वो हम इस वक्त देख लें जजेस की तैनाती का मामला हो या दूसरे मामलात हों, वो सब कुछ मिलने के बाद भी उसमें हम देखते हैं कि किसी न किसी तरीके से रिफ्ट हमें नजर आता है। तो इसकी बुनियादी तौर पर वजह आपको क्या नजर आ रही है? बुनियादी वजह हमारी मुनाफिकत है, क्योंकि हमारे पार्लिमानी निजाम है, जब पार्लियामेंट में यही अपॉइंटमेंट जाती है कोई रिजल्ट नहीं करता है, इसलिए सब करप्ट है और वो डरते हैं जुडिशरी से। वो समझते हैं कि हम बात करेंगे ऐसा नहीं कि हमारे मामला कोई एक्सपोज हो जाए। इधर से जुडिशरी सिस्टम भी हमारा करप्ट है, जो अपने चैम्बर से लेते हैं, अपनी मर्जी से लोगों को लेते हैं। मैं समझता हूँ 19वीं तरमीम जो आइन में कराई है चौधरी इफ्तिखार साहब ने, उसको तमाम जो इस वक्त पार्लियामेंट अगर वाकई वो समझते हैं जुडिशरी सिस्टम में खराबी है, उस 19वीं तरमीम को खत्म कराएं। ये पाकिस्तान बार काउंसिल जो अपने आप को नुमाइंदा कहता है, ये अब गुज़श्ता 10 साल से लोग बैठे हुए, आसन भूर साहब, आजम नजीर जो आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं, ये लोग उसी जुडिशरी के मातहत हैं, उन्हीं के आलाकार हैं। वो सिस्टम को ठीक होने नहीं देते, वो 22 अरब रुपए कमाने के चक्कर में होते, तो लिहाजा इसलिए असर नहीं होता है। ना हमारा पार्लियामेंट के इदारा तक करता है, ना हमारे जो इदारे पाकिस्तान बार काउंसिल ये जो मेंबर बनाते हैं जुडिशल कमीशन के और जुडिशरी से जो बात करते हैं, ये लोग जो है सही मानों में अपने किरदार नहीं करते। सर फिर ज़ाहिर है एक तो ये मामला हो गया, तो फिर आपको क्या वजह नजर आती है? इस मुल्क में हम देखते हैं जिस तरह से अब हम इमरान खान पर इस पर तनकीद करते हैं कि उसने जो बातें की थी, चाहे वो कंटेनर पर हो या इलेक्शन मैनिफेस्टो में या उससे पहले, जमहूरियत की बालादस्ती की, अवाम की हुक्मरानी की, उस पर वो पूरा नहीं उतरे हुकूमत में आने के बाद। क्या आपको लगता है कि जो हमारा सियासी माहौल एक तरह से बनता जा रहा है, तो उसमें अपोजिशन में बैठकर अवाम भी याद आनी है और जमहूरियत भी याद आनी है, इदारों की बालादस्ती भी याद आनी है, एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया भी रखना है, हुकूमत के आने के बाद बिल्कुल मुख्तलिफ होकर काम करना है? यही तो मुनाफिकत है, मैं कह रहा हूं, हमारे पोजीशन भी मुनाफिक है, हमारे इदारे भी मुनाफिक है।
थोड़ा बहुत जुडिशरी के अंदर आम आदमी है उसको एक एतमाद है, आम आदमी को, सियासी लोगों को नहीं। क्योंकि सियासी लोग, आप देखें हमारे बलूचिस्तान में एक हुकूमत बन गई है, एक बलूचिस्तान में संजरानी साहब जो है चेयरमैन बने, अभी तो पर नाकाम हुआ, और यही पीपल्स पार्टी उनके साथ मिलकर जो कि अपोजिशन लीडरशिप लेता है, अपनी नाकामी को पी जाता है। फजल रहमान साहब इनकलाबी बातें करते हैं, उसी कुद्दूस बिजलियों के साथ है, जिसको बनाने वाले वही है जो संजरानी साहब को बनाने वाले हैं। आप इस तरह की मुनाफा न किरदार है, बलूचिस्तान में आके आप कुछ और बात उधर आप मरकज में जाकर कुछ और, जब तक लोग को रखेंगे इस निजाम का, जब तक चलेंगे तो ये इमरान खान खराब है। मुझे तो इमरान खान इमरान खान के खिलाफ हूँ। चाहे इमरान खान का है, चाहे कुद्दूस बिजंजो का है, चाहे संजरानी का है, ये सब एक ही कुएं से उठे हुए मेंढक, तुमको भी बदलेंगे जब तक सूडान और तुर्की का माहौल पैदा नहीं होगा। ये विक्टोरिया अली अहमद का उछल कूद, ये सब जो है एक रियाकारी है अपोजिशन की और हमारे भारत के इदारों की। जुडिशियल सिस्टम को खराब होने की बात नहीं करूंगा। हम जुडिशरी को गाली देकर जो है इस मुल्क में बेहतरी नहीं ला सकते। ये आखिर एक इदारा है हमारे होप का, अगर ये कम से नवाज शरीफ की दौलत से हमें कुछ नहीं मिल सकता है। इन इदारों से चाहे कानून और आइन बालादस्ती से हमें कुछ मिल सकता है। इनको अगर ले डाउन करेंगे तो आवाम का एतमाद उड़ जाएगा। ज़ाहिरी तौर पर आप थोड़ा सा कर्नल साहब इस पर भी अपनी राय दीजिएगा। जो साकिब निसार साहब की मुबैना ऑडियो सामने आई है उसमें वो कह रहे हैं कि ये उनकी आवाज़ नहीं है, इसको मुकम्मल तौर पर उन्होंने रद्द कर दिया है। आप क्या समझते हैं कि कानूनी तौर पर क्या हो सकता है अपोजिशन की तरफ से और खास तौर पर नून लीग की तरफ से, अगर वो चाहें तो किस तरह से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? जनाब यानी एक तो अभी मैं थोड़ा करूँ कि ये जो ऑडियो है ट्रांसिक अगर हो जाए, इसके सही होने या न होने पर तो मुझे अभी तक कोई राय देना मुश्किल है। मगर मैं अलबत्ता जो सिस्टम को जानता हूँ, जुडिशियल सिस्टम को, थोड़ा मैं आपके सुनने वालों को बताऊं या देखने वालों को कि हमारे जुडिशियल सिस्टम में सुप्रीम कोर्ट इज नोबॉडी। सुप्रीम कोर्ट का हाई कोर्ट के ऊपर और नीचे जो अदालतें कोई कंट्रोल नहीं होता। ये आपकी क्लासली में एक बार कह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का इस्लामी लिहाज से हाई कोर्ट के ऊपर कोई कदर नहीं है और सुप्रीम कोर्ट का कोर्ट से कुछ कोर्ट का जो अपॉइंटमेंट है जज वो हुकूमत करती है, या तो हुकूमत इसके मतलब लिखता है या तो मतलब हाई ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मानुल्लाह करनानी साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। ज़ाहिरी तौर ते जेके हिन वक्त मुख्तलिफ मामला सामू अचन पिया। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस जे ख़त्म थियण बाद नवाज शरीफ जे हवाले सां जेका ऑडियो सामू आई अॻूणे चीफ जस्टिस साकिब निसार जी, जंहिंजे हवाले सां हुन मुकम्मल तौर ते उनखे रद्द कयो आहे। पीडीएम मुसलसल इन सॼे मामले ते असांखे खेॾंदे नज़र अचे थी। पीडीएम पारां वधीक जलसनि जुलूसनि में तेज़ी आणण जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे। इहो बि फ़ैसिलो कयो वियो आहे त इस्लामाबाद तरफ़ लॉन्ग मार्च कयो वेंदो, पर उनजी का बाज़ाब्ता तारीख़ नाहे ॾिनी वई। नवाज़ शरीफ़ जे ॾे वापसी जे हवाले सां ई ख़बरूं अचनि पियूं त डिसंबर में नवाज़ शरीफ़ ॾे वापसि अची सघे थो। इन ते पाण प्रोग्राम में वधीक ॻाल्हाईंदासीं। हिते वक़्तु थियो आहे हिकु ब्रेक जो, असां सां गॾु रहिजो। प्रोग्राम में एक बार ॿीहर भलीकार पाण ज़िक्र कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जे हवाले सां। नवाज शरीफ़ ऐं मरियम नवाज़ जे हवाले सां अॻूणे चीफ जस्टिस साकिब निसार जी ऑडियो साम्हूं अचण खां पोइ तरदीद मुसलसल कई पई वञे चीफ जस्टिस साकिब निसार पारां ऐं हुकूमत पारां बि इन सॼे मामले ते इहो चयो वियो आहे त अदलिया ऐं फ़ौज खे बदनाम करण जी तारीख़ नून लीग जी पुराणी आहे, जेका कोशिश हिन वक़्त बि कई पई वञे। ॿिए पासे खां पीडीएम पारां इहो फ़ैसिलो कयो वियो आहे स्टेयरिंग कमेटी जे इजलास में बि त हाणे जलसा
तेज़ कया वेंदा। इस्लामाबाद तरफ़ लॉन्ग मार्च जी भी तारीख़ जो ऐलान कंहिं बि वक़्तु थी सघे थो। इन सां गॾोगॾु इहे ख़बरूं बि साम्हूं अचनि थियूं त अॻूणो वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ़ ॾे वरण जूं तयारियूं हिन वक़्तु करे रहियो आहे। उन सां गॾोगॾु कुझु ॾींहं पहिरियां ई हिकु ॿियो मामिलो साम्हूं आयो जंहिंमें गिलगित बल्तिस्तान जे चीफ जज पारां इहो इल्ज़ाम मढ़ियो वियो हुयो त उन वक़्तु जॾहिं चीफ जस्टिस साकिब निसार हुन वटि आयो हुयो त उन वक़्तु हू कंहिंसां ॻाल्हाए रहियो हो ऐं इन मामले ते ई चई रहियो। हाणे जेके ही इवेंट्स मुसलसल थियनि पिया, नून लीग वटि इहे शयूं किथां अचनि पियूं ऐं कहिड़े तरीक़े सां ही सॼी सियासत थिए पई, इन ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे मुल्क जा नामेरा सहाफ़ी ऐं तजनिकार आहिनि मोहतरम जनाब शाहीन कुरैशी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। शाहीन साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मुझे ये थोड़ा सा आगाह कीजिएगा, अब ज़ाहिर जो कुछ दिन पहले मामला सामने आया गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जज के हवाले से, उसमें भी यही सवाल हो रहा था कि जो सहाफ़ी के पास ये डॉक्यूमेंट कैसे पहुंचा और इसको क्यों अदालत में जमा बाज़ाब्ता तौर पर नहीं करवाया गया। फिर हमने देखा जो ऑडियो सामने इस वक्त आई है, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं? क्या नून लीग के पास ये सारी चीजें मौजूद थीं या ये कोई तरीका आपको नजर आ रहा है कि किस तरह से मजलूम साबित किया जाए नवाज शरीफ साहब को ताकि वो उनके वापस आने में कोई परेशानी ना हो? फिर मेरा शायद सूरत हाल ये है कि अगर 2017 या उससे पहले देखा जाए, इवन 2014 में भी जब ये एक मारूफ सहाफ़ी पर हमला हुआ था तो उस वक्त भी नून लीग को कहा गया कि भाई ये कौन सी कुव्वतें हैं, आप अपना रोल अदा करें, आप हुक्मरान हैं। उसके बाद भी बारहा ऐसा हुआ, फिर जो है वो डॉन लीग्स हुई और दीगर चीजें हुई, अपने वजीरों को वो निकालते रहे जिसमें परवेज रशीद भी थे। तो फिर अब आकर वही परवेज रशीद साहब इनके मेंटर बनते हैं मरियम साहिबा के बड़ी वोट की इज्जत का मसला आ गया है, जिन्हें साइड लाइन कर दिया गया था डॉन लीग्स पे। और अगर ये समझते हैं कि उस वक्त भी असेंबली में बात होती थी तो लोग यही कहते थे, और अपोजिशन उस वक्त की पीपल्स पार्टी यही कहती थी इनको कि अगर आपके खिलाफ साजिश हो रही है तो उसका बरमला इजहार कीजिए ताकि आपके साथ खड़ा हुआ जाए। तो ये 3-4 साल की एक तारीख है कि इन्होंने बर वक्त ना किसी साजिश को जमहूरियत के खिलाफ हो या एक मुंतखब हुकूमत के खिलाफ हो, कभी बर वक्त उसका जो है इजहार नहीं किया। उसके बाद भी जो है डरते डरते इन्होंने वोट को इज्जत दो और मोटरवे की बजाय जीटी रोड का इंतखाब किया, लेकिन उसमें भी कोई वाजे जो है पॉलिसी नहीं ली गई जब तक कि नवाज शरीफ साहब बाहर नहीं चले गए, जिस पर ये बात की जाती है कि किसी की अंडरस्टैंडिंग के ही जरिए वो जा सकते हैं। चूंकि प्लेटलेट्स तो उनका क्राइसिस नहीं था हेल्थ बुलेटिन के हवाले से, और माशाल्लाह से आज भी वो सेहतमंद हैं और मूव कर रहे हैं लंदन में और पाकिस्तान के अंदर भी खताब कर रहे हैं। तो ये अगर हम आप जज अरशद या राना साहब की या वो जो हैं ISI पर इल्जाम लगाने वाले जस्टिस अजीज साहब, ये जो तमाम चीजों को जो अपने आर्गुमेंट के लिए नून लीग इस्तेमाल कर रही है, और इसके अलावा जो उनका सियासी अमल है वो कभी रुक जाता है, यहाँ तक भी होता है कि कभी उनकी ट्वीट्स तक जो है 2-2, 4-4, 6-6 माह रुक जाती हैं। उस सारी सिनेरियो में अगर ये देखा जाए तो ये नहीं हो रहा कि भाई वो एक सियासी इक़दाम कर रहे हो एक बड़ी सियासी जमात के तौर पर, और उनकी बेसिक कमिटमेंट जो है जमहूरियत हो, आइन की बालादस्ती हो और आइन के खिलाफ जो साजिशें हैं उनके खिलाफ वो डट कर खड़े होने वाली बात हो। बारगेन नजर आती है। मैं देखिए ना, वो गिलगित बल्तिस्तान के जो चीफ साहब थे उन्हें 3 साल बाद जो है ना जमीर जाग गया। अच्छा, अरशद साहब से भी मुलाकातें सऊदीया में भी होती रही, यहाँ पे भी उनके बड़े आला ओहदेदार लाहौर में भी मुलाकात करते रहे, जाती उमरा में भी करते रहे। इसी तरह ये राना साहब भी जो हैं मुलाकातें कर रहे हैं, उनके साहबजादे जो हैं वो जिस तरह के गाड़ियों में बैठकर गिलास हाथ में पकड़ के बयान दे रहे हैं कि जी हाँ वो हमारी तो बड़ी मुलाकात है और सदारत के उम्मीदवार मेरे वालिद साहब बनते हैं। तो इस और जबकि वो मुस्लिम लीग लायर्स के जो है नायब सदर भी रहे हुए हैं। तो इन तमाम चीजों में देखा जाए कि जो है एक लीगल दिफा करते हुए नजर आ रहे हैं, जमहूरी दिफा मुझे जाती तौर पे करते नहीं नजर आ रहे। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये तमाम जो कुछ जमहूरियत के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, मैं इस वक्त नून लीग के खिलाफ बात करूँ,
ایک دو حقائق ہیں، سکے کے دو جانب ہیں. ایک جانب جمہوریت کے خلاف سازشیں ہیں، اسٹیبلشمنٹ جو ہے اپنے پسندیدہ لوگوں کو لاتی رہی ہے، جس میں ایک وقت میں نواز شریف صاحب کو بھی لایا گیا. اور اگر ان کی یہی بات مان لی جائے جو انہوں نے جسٹس ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے یہ آڈیو ریلیز کی ہے، لاسٹ جو آئٹم آئی ہے، تو اس میں بھی اگر دیکھ لیا جائے تو یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ مریم صاحبہ پہلے بھی اعلان کر چکی تھی کہ ہمارے پاس بڑے بڑے بہت تہلکہ خیز ججوں کے بارے میں بھی آڈیو ویڈیوز موجود ہیں. تو سوال یہ ہے کہ یہ چیزیں اگر جمہوریت کے خلاف سازش ہو رہی ہو تو میں سیاسی طور پر میری دانش میں کسی اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ نہیں کر رہا، میں جمہوری قوتوں کی مخالفت نہیں کر رہا. میں ایک دلیل یہ دے رہا ہوں کہ مجھے اگر کوئی آج پتہ چلے بطور صحافی تو میں حقائق سامنے لاؤں گا، اور اگر کل تو میں سیاسی کارکن ہوتا تو میں اس کے اوپر واویلا مچا دیتا کہ پاکستان کے اندر جمہوریت کے خلاف سازش ہے. اور یہ ذمہ داری ہوتی ہے سیاسی جماعتوں کی کہ آپ اسی وقت جو ہے شور مچا دیں کہ ہمارے پاس یہ آڈیو موجود ہے اور اس طرح ہو رہا ہے. کیونکہ وہ جج صاحب بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، دوسرے جج صاحب سے بھی آپ ملاقاتیں کر رہے ہیں، دوسرے بھی ہیں ان سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. لیکن آپ نے نہ تو اپنی اسمبلی کے دوران جب تک وزیر اعظم تھے نواز شریف جب تک ان سازشوں کو بے نقاب کیا، نہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی وزارت عظمیٰ کے دوران بے نقاب کیا. الیکشن مہم بھی آپ نے جو 2018 کی تھی وہ ترقی اور شہباز شریف کی جو ہے اچیومنٹس کی بنیاد پر کی، بجلی کے پروجیکٹ کی بنیاد پر کی. آپ نے کوئی آئین کی بالادستی کی بنیاد پر نہیں کی. تو اس کے بعد جب پی ڈی ایم بنتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہمیں اچھا، نظریاتی ہے. پھر اس میں شاہین صاحب تھوڑا سا یہ بھی آگاہ کیجیے گا. ظاہر ہے جو اس وقت صورتحال سامنے آ رہی ہے، میں نے جیسے اپنے انٹرو میں ذکر کیا کہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں نواز شریف صاحب کی جو لندن میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور بہت سے لوگوں سے ان کی جو بات چیت ہوئی ہے، کہا جا رہا ہے کہ دسمبر یا پھر زیادہ سے زیادہ جنوری یا اس کے 1-2 مہینوں میں نواز شریف صاحب واپس آ سکتے ہیں. اور اس وقت جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں جو ٹائم لائن ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ کافی ساری چیزیں اس وقت مینیج ہو رہی ہیں. پھر ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جمہوریت اداروں کی بالادستی، ووٹ کو عزت دینے اور اس طرح کی باتیں بھی کر رہے ہیں. تو کیا ظاہری طور پر اب یہ سمجھا جائے کہ اس ملک میں جو ایک طبقہ خاص طور پر موجود ہے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے یا پھر جو چاہتا ہے اس ملک میں حقیقی جمہوریت اور ووٹ کو عزت دینے والی بات، تو اس کو کیپچر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کا وہ چہرہ موجود ہے جو ہم دیکھتے ہیں قومی اسمبلی سے بھی اور سینیٹ سے بھی شکست ملتی ہے. پھر نواز شریف صاحب ان کو اجلاسوں میں یہ کہتے ہیں کہ کیوں جو لوگ ہیں نون لیگ کے وہ شرکت نہیں کرتے اور 100% کیوں حاضری نہیں ہوتی اجلاسوں میں. دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کے طور پر بھی اور سیاسی مبصرین اور دانشوروں کے طور پہ بھی یہ چیز ریکارڈ پہ آنی چاہیے کہ بہت بڑے بڑے نام جو ایڈیٹرز بھی ہیں اور جو بہت اچھے جو ہے پرندوں کی اطلاعات بھی لاتے ہیں اور جن کی ایک شناخت بھی ہے، وہ بھی 1 پیج کے پھٹنے کے بعد حکومتوں کی تبدیلیاں دیکھنے لگ گئے. تو میرے جیسا ایک صحافی پریشان ہو گیا کہ اس کا ایک صفحے کے پھٹنے کا جمہوری جدوجہد سے کیا تعلق ہے. یہ تو ایک صفحے والوں کے اختلافات اپنے سلیکٹڈ سے ہو رہے ہیں. تو اس کے اوپر بغلیں بجائی گئیں اور بتایا گیا کہ اب عمران خان کے لیے کوئی جگہ نہیں بچی چونکہ یہ فاصلے جو ہیں اتنے بڑھ گئے ہیں اور صفحہ پھٹ گیا، کتاب پھٹ گئی ہے. ایک تو وہ بڑی افسوسناک بات ہے جو بالکل جنرل مشرف کے دور والی بات لگی تھی. دوسرا، اگر نون لیگ کے حوالے سے یا پی ڈی ایم کے حوالے سے دیکھا جائے، ساتھ ہی یہ بھی جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی کوئی چیز اس طرح کی سامنے آتی ہے تو اس میں ایک بہت بڑا طبقہ ظاہر جو رائے عامہ قائم کرنے والے لوگ ہیں وہ اس طرف اس رائے کے ساتھ ہمیں کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں جو کچھ دن پہلے تک یہ معافی مانگ رہے تھے کہ ہم نے عمران خان کا ساتھ دیا. جی ایک یہ دیکھیے نا کہ وہ بھی ایک طبقہ، بالکل درست آپ نے نشاندہی کی کہ دانشوروں میں یا رائے عامہ ہموار کرنے والوں میں 2 لوگ ہیں کہ جو ریگریٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے بہت زیادتی کی، ہم تو سمجھ رہے تھے ٹیم مکمل ہے، اور بالکل درست نشاندہی ہے اور وہ وہاں سے یو ٹرن لینا چاہتے ہیں. لیکن ایک جو بالکل خالص جمہوری
اور سکہ بند جمہوری نظریات دیتے ہیں، وہ ان کا جھکاؤ جو ہے ایک صفحے کے پھٹنے کے بعد اور جنرل فیض کے اس معاملے سے جو ہے متعلق بہت ہو گیا تھا کہ یہ قاف لیگ اور جو ہے ایم کیو ایم بھی الگ ہو رہی ہیں، سلپ ہو رہی ہیں، اسکپ ہو رہی ہیں، اور اس پہ وہ دیدنی ان کی تھی جو ہے خوشی اور جذبات اور ان کے لفظ الفاظ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب آ رہے ہیں اور جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم کے لانگ مارچ اور بما دھرنے تک کا آج لفظ جو ہے سامنے لا رہے ہیں کہ دھرنا بھی عین ممکن ہے، تو کیا یہ وہی نہیں ہو رہا جو جنرل کیانی کے دور میں اختیار جو ہے جنرل مشرف سے لینے کے لیے ایک عدلیہ کے نام پر اور جنرل افتخار کے حوالے سے جو ہے ایک آزاد عدلیہ کی تحریک چلائی گئی تھی، تو آج جو ہے وہ تحریک چل جائے گی ووٹ کو عزت کی. اور یہ کیا تو ممکن تو نہیں ہے کہ یہ جو ہے اقتدار کی جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی کوئی اختلاف رائے ہے نہیں ہے؟ کیوں یہ ایک صفحے کے پھٹنے کے بعد یہ ویو ایک آئی ہے، یہ ایک فضا بنا دی گئی؟ اور آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر سیاسی قوت کے طور پر پی ڈی ایم اور بالخصوص نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان واقعتاً ملک کے اندر ایک مستقل بنیادوں کے اوپر جمہوری راستے کی ہمواری کے لیے جدوجہد کرنے کے خواہش مند ہوتے تو وہ تمام جمہوری قوتوں کو شامل کرتے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی اور دیگر جو ہیں جمہوری قوتیں ہیں جو باہر ہیں، جس کے اندر پی ٹی ایم وغیرہ بھی ہیں جو کہ پاکستان کی اسمبلی کا حصہ ہیں. ان کو آئسولیٹ کر کر جو اقدام ہو رہا ہے، کیا یہ پاور پالیٹکس کی کوئی ایسی شکل ہو رہی ہے کہ جسے ہم دیکھیں کہ یہ بھئی کون سی پاور پالیٹکس ہو رہی ہے؟ ورنہ اگر یہ سچی اور حقیقی جو ہے جدوجہد ہو رہی ہے ووٹ کی بالادستی کی اور تمام اداروں کے اپنے اپنے جو ہے حدود میں کام کرنے کی، تو اس نقطۂ نظر سے یہ کیسے سوال پیدا ہوگا کہ ایم آر ڈی کے طرز پر جب مارشل لا کا خاتمہ تھا تو تمام جمہوری قوتیں یکجا تھیں، جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے ایم آر ڈی کے اندر، اور جنیجو صاحب بھی تھے پیر پگاڑا کے نمائندے کے طور پر، اور وہ اصغر خان بھی موجود تھے جو ہے بھٹو صاحب کو کوہالہ کے پل پر پھانسی دینے کا اعلان کرتے تھے. لیکن آج وہ کون سے عوامل ہیں کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو باہر رکھ کر، اے این پی کو باہر رکھ کر اور دیگر جمہوری قوتوں کو باہر رکھ کر ایک تبدیلی کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پہ بلا شبہ سوالات ہونے چاہیے کہ اگر آپ پاکستان کے اندر اداروں کا استحکام چاہتے ہیں اور جمہوری انسٹیٹیوشن کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بھی پارٹی یکا و تنہا اسٹیبلشمنٹ سے الجھ کے لڑ کے جدوجہد کر کے جو ہے ایک جمہوری راستے کا تعین کی ضمانت نہیں دے سکتی. تو جب آپ دیگر جمہوری قوتوں کو اس پروسیس سے باہر رکھتے ہیں، میری دانش کے اندر یہ جو ہے نیا ارینجمنٹ ہے، اور میں اس پہ یہ رائے پہلے بھی دے رہا ہوں، اپنے دوستوں سے بھی میری بحث مباحثہ جاری ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی ون ون سچویشن ہے کہ لاڈلا نمبر 1 دوبارہ واپس آ رہا ہے، جبکہ لاڈلا نمبر 2 عمران خان جو ہے جب ڈسکارڈ ہوگا تو دوبارہ شہباز شریف کی شکل میں پھر جو ہے بات چیت چل رہی ہے. سر پھر اس میں تھوڑا سا یہ آگاہ کیجئے گا شاہین صاحب، تو عام عوام کیا سمجھے کہ نواز شریف صاحب کی چلتی حکومت سے ان کو نکال دیا گیا، اور ہم نے دیکھا کس طرح سے فیصلے ہوئے، رات کو 11:30 بجے بھی ہم نے کچھ فیصلے دیکھے، ان کی نااہلی کی باتیں بھی دیکھی، اب اس کی آڈیو ٹیپ بھی مبینہ طور پر سامنے آ رہی ہے، پھر گلگت بلتستان کے چیف جج صاحب کو بھی وہ ساری باتیں یاد آ رہی ہیں، پھر جو ہم نے بات کی ایک طبقے کی جو رائے عامہ قائم کرنے میں ہمیں آگے آگے نظر آتا ہے، وہ بھی اس طرف ہمیں کھڑا ہوا ہوتا نظر آتا ہے. تو اس کا مطلب یہ سب کچھ جو بھی ایپیسوڈ ہوا یہ طے شدہ چیزیں تھیں، یا پھر جو یہ بات کی گئی ووٹ کو عزت دینے کی یا جمہوری بالادستی کی، وہ صرف اس لیے تھا کہ ہمارا جو اسپیس ہے وہ کچھ زیادہ ملے؟ اس میں ہم اس وقت بھی دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی مکمل طور پر سائیڈ ہے. جی دیکھیے، دو باتیں ہیں. ایک تو حقیقت ہے جس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی کہ پاکستان کی سیاست کے اندر 73-74 سالوں میں جو اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے
اس میں جمہوری انسٹیٹیوشن بما پارلیمنٹ اور سیاسی جماعتیں اور سیاسی عمل وہ کمزور ہوتا یہ آ گیا کہ قومی اور وفاقی اور فیڈرل پالیٹکس کرنے والی پارٹی ریجنل پارٹیوں میں آ چکی ہیں. جس طرح سے آپ دیکھیں گے کہ نون لیگ سندھ میں یا کے پی میں اس طرح نہیں ہے، اسی طرح پیپلز پارٹی شرنک ہوئی پنجاب کے اندر جو دوبارہ اپنی سپیس لے رہی ہے. اس سارے منظر میں کوئی آدمی یہ نہیں کہے گا کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے دیگر جو ہے اداروں سے مل کر، جس میں عدلیہ کا بھی رول جو ہے اور میڈیا کا بھی رول، جب پہلے عدم اعتماد ہوتی تھی، میں بالکل ریکارڈ کے اوپر یہ کہوں گا کہ سارے ادارے شامل ہیں. جب بے نظیر صاحبہ کے خلاف عدم اعتماد ہوئی تو وہیں سے بریفنگ ہوتی تھی جہاں سے آج ہوتی ہے، اور اس کے لیے 10% کی اور ساری چیزوں کی جو کمپین ہوتی تھی اس میں میڈیا بھی برابر کا شریک ہوتا تھا، عدلیہ بھی ہوتی تھی، اور 58B2 کو جائز اور کبھی کبھی ناجائز قرار دینے کا پروسیس پاکستان کی دردناک ہسٹری ہے جس کے اندر جمہوری ادارے برباد ہوئے ہیں. لیکن میں اس میں یہ بھی کہوں گا کہ جب عاصمہ جہانگیر صاحبہ کے حوالے سے علی احمد کرد جو ہے پاکستان کی عدالتی نظام کے اوپر انگلی اٹھاتے ہیں، تو چیف جسٹس صاحب جب کہتے ہیں کہ ہماری عدلیہ آزاد ہے اور ہم اس پر جو ہے انگلی مت اٹھائیے، تو اگلے دن ثاقب نثار صاحب کا جو ہے تنازع کھڑا ہو جاتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو باہر رکھیں اس سے. تو پاکستان کے تمام اداروں میں دیکھا جائے جس کے اندر بالخصوص اسٹیبلشمنٹ نے سول بیوروکریسی سے مل کے، عدالت سے مل کے اور میڈیا کے اندر ڈیوائیڈ کر کے، میڈیا باقاعدہ انسٹرومنٹلی بھی یوز ہوا ہے، تاریخی المیہ ہے یہ جس طرح سے عدلیہ ہوئی ہے. تو یہ جو کچھ ہے حقائق ہیں، لیکن اس کے اندر میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ اتنی بڑی جدوجہد کر رہے ہیں، عدالت کے اوپر بھی جو ہے عاصمہ جہانگیر کانفرنس پہ انگلی اٹھائی جا رہی ہے، تو سیاسی عمل کے اندر آپ اتحاد کی جب مخالفت کرتے ہیں تو سیاسی نظر رکھنے والے لوگ کہیں گے کہ کیا یہ پاور پالیٹکس ہے؟ ورنہ تو یہ ایک حقیقت ہے کہ بدقسمتی سے پاکستان میں سیاسی انسٹیٹیوشن اور جمہوریت کو کمزور کیا گیا، جس سے پاکستان کی اقتصادیات بھی برباد ہوئی ہیں. ظاہر ہے وہ ہم مسلسل یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں. کوئکلی شاہین صاحب، کیا یہ سمجھا جائے اب جس طرح سے صورتحال نظر آ رہی ہے یا پھر بنائی جا رہی ہے، جو اس وقت رائے قائم ہو رہی ہے لوگوں میں کہ پھر سے نون لیگ کے لیے راہ ہموار ہو رہی ہے اور کی جا رہی ہے؟ دیکھیں، یہ پرسیپشن تو بڑا سٹرونگ ہو رہا ہے جس طرح سے کیا جا رہا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو تحریک لبیک کیا فیکٹر آیا ہے، اس صورت کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا حقیقی جو ہے حکمت عملی ہوتی ہے، اس کے اندر اتنا مینڈیٹ تقسیم کر دیا جائے گا، اتنا سپلٹ کر دیا جائے گا کہ جو ہے تاکہ اسٹیبلشمنٹ ہی طے کرے کہ کون سا پیکج سامنے لانا ہے، کون اور سا کس کو ظاہر ہے اس میں آگے آگے رکھنا ہے. بالکل، بہت شکریہ آپ کا قریش صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. تھینک یو سو مچ. ظاہرہ ہن وقت جیکا صورتحال نظر اچے پئی ان میں واضح طور تے یو لگے پیو نون لیگ جے لائے جیکے شیوں آہن وہ کافی کلیئر تھیندے بھی نظر اچن پیوں. جیکا اگ میں کچھ ڈی پیرا گلگت بلتستان جے چیف جج پارا گال بول کئی وئی ہوئی وہ ہوئی 2018 جی، پر ان ہن وقت یہ سمجھو کچھ ڈی پیرا یہ سمجھو تو ہانے وہ ودیک برداشت نتو کرے سگے ऐं हुन ते हिकु बोझ हो त उहो इहा ॻाल्हि ज़ाहिर करे ऐं साॻिए तरीक़े सां जेका आडियो साम्हूं आई आहे मुबैना तौर ते उन बाबति बि ॿुधाए पियो वञे त हीअ आडियो 6 महीना पहिरियां मिली हुई, जंहिंखां पोइ ही साम्हूं आई आहे ऐं मुसलसिल अहिड़े क़िस्म जी जेका राय आहे उहा मुल्क में असांखे नज़र अचे पई. जेका राय गुज़र सो अॻु में इमरान ख़ान लाइ नज़र ईंदी, ज़ाहिरी तौर ते इन लाइ जमहूरी बालादस्ती या वोट खे इज़त ॾियण समेत जेके मुख़्तलिफ़ मामला आहिनि उहे जीअं जो तीअं ई रहनि था ऐं कंहिं न कंहिं तरीक़े सां जेके क़ौमी तरह ते सियासी पार्टियूं आहिनि उहे पंहिंजो स्पेस वठण जी कोशिशि कनि थियूं. इन सां प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी ॼाणी ते पहुतो. पंहिंजे मेज़बान मेराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त. अलाह